أحصل. मिलेगा, أحصلت. मुझे मिल गया, سوي. करो, أسوي. मैं करता हूँ, كيف. कैसे, متى. कब, وين. कहाँ, فين. कहाँ, جوا. अंदर, هنا. यहाँ, هناك. वहाँ, برا. बाहर, لا. नहीं, بعيد. दूर, هذا. ये, أنا. मैं, غرفة. कमरा, أغرد. सामान, مليان. मुकम्मल, भरा, وقف. रोकना, غم. उठो, تعال غول. आओ कहो, طيب. अच्छा, كم. कितना, ناقص. कम, غليل. थोड़ा सा, أشياء. चीजें, و. और, من. से, أمس. कल बेता हुआ, بكرة. कल आने वाला, في. मी, ما في. नहीं है, إذا. अगर, لو. अगर, كثير. बहुत, كنت. मी था, لحال. अलग, سواء. एक साथ, ممكن. शायद, أسحب. खींचना, أسحبت. मैंने खींच लिया, تسحب. तुम खींचो, يسحب. वो खींचता है, شوف نفسك. आप खुद देखें, يراك. वो आपको देखता है, وش رايك. आपका क्या ख्याल है, فقط. सिर्फ, لي. मेरे लिए, مش. नहीं, مش صار. ऐसा नहीं हुआ, تحط ماء. तुम पानी डालो, صغار. छोटे, أنت. आप, أنت. आप, مكان. जगह, اقعد. बैठो, اجلس. बैठो, بحذر. एहतियात से,